बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। फजीला अदनान ने पूछा कि सर इतनी संजीदा बातें, इतने दुख भरी चीज़ें आप तक आती हैं तो रिलैक्स होने के लिए क्या करते हैं? बेटा, रिलैक्स होने के लिए दो काम आमतौर पे हमारे यहाँ होते हैं, या तो हम अच्छा खाना खाते हैं या फिर ज़्यादा टेंस होने के लिए किसी से दूबदू हो जाते हैं। तीसरा एक और भी होता है, आप एक प्लेजेंट रीडिंग करते हैं, यानी या आज के ज़माने में आप अपने मोबाइल से, या मैं तो जो गूगल के असिस्टेंट है उससे काफ़ी मेरी दोस्ती हो गई, उससे पूछ लेता हूँ कि बीबी ये इशू है तो इस इशू पे तुम्हारे पास क्या क्या मालूमात है। एक दो मेरे पास अरबी की किताबें हैं जो अरबी से ट्रांसलेट हुई हैं, और डॉक्टर हैं डॉक्टर खालिद। अच्छा, अब मुझे हैरत हुई कि वो अरबी में भी लाखों की तादाद में वो बिकी है। ज़िंदगी के बहुत खूबसूरत आदाब हैं, किस्से, कहानियाँ और जो विजडम है। आप सोचिए कि जो अरब का दानाई का मजमूआ और ज़ख़ीरा है कबल इस्लाम भी, वो भी इतना ज़्यादा है। उस पर डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब ने बहुत अच्छी किताब लिखी कि जो अरब की दानाई है। अच्छा, इस वाली दानाई में चूँकि आप खातून हैं और सोचा मैंने आपके हवाले से कोई मज़ेदार आपको बात बताता हूँ। तो एक अरबी उस्ताद से एक खातून ने जाके कहा कि मेरा जो मियाँ है वो मेरे हकूक़ नहीं पूरे करता और अपनी माँ का जो खिदमत का मुझे कहता है, तो उसकी माँ है वो अपनी माँ को संभाले, मुझे क्यों कहता है कि मैं उसकी माँ की खिदमत करूँ? बीमार है वो, उसकी माँ बूढ़ी है, तो उसमें मेरा तो कोई लेना देना नहीं है, क्या मुझ पे वाजिब है उसकी खिदमत? तो शेख ने कहा, ना बेटा, आप पे तो बिल्कुल वाजिब नहीं है, आप उसकी बहू हो, इसकी बेटे की बीवी हो, आप पे वाजिब नहीं है। अलबत्ता बेटे पे माँ की जो खिदमत है वो वाजिब है, उसकी तो आखिरत उससे जुड़ी हुई है, उसकी दुनिया की जो खुशी है वो भी उससे जुड़ी हुई है। तो तीन हल हैं, मैं वो पेश करता हूँ, देख लो तुमने तीनों में से जो पसंद है वो कर लेना। पहला ये कि माँ को घर ले आओ, तो उसके शौहर पे वाजिब है वो खिदमत करे, बच्चों पे वाजिब है चूंकि वो बच्चों की दादी है, तो शौहर और बच्चे मिल के उसकी खिदमत करें, उसके खाने पीने का, नहाने का, कपड़े बदलाने का, जो जो करना है ये करें, तुम पे वाजिब नहीं है, तुम अपने काम करते रहना। दूसरा ये है कि शौहर से कहो अपनी माँ को अलग घर ले दे और फिर वहाँ खाना पहुँचाए, वहाँ रात को माँ के साथ रहे और उसको दबाए, उसका ख्याल रखे, ज़ाहिर ये उस पर वाजिब है, तुम पे वाजिब नहीं है। फिर तीसरा ये है कि शौहर अपनी माँ को अगर रोज़ नहीं जा सकता, प्रॉब्लम होता है, तो उस घर में एक नर्स रख दे, नर्स को थोड़ी जवान रखे जो उस माँ को टेक केयर कर सके, उसका ख्याल रख सके, खिदमत कर सके। कोई बूढ़ी रखी तो वो तो खुद इस काबिल होगी कि उसकी टेक केयर करनी पड़ेगी। अब जब शौहर जाएगा तो माँ होगी और वो नर्स होगी। अब ये तन्हाई का मसला है, तो इसमें जो शर हो सकता है, इसमें अंदेशा हो सकता है, इसमें फितना हो सकता है, तो फिर बेहतर ये कि शौहर उस नर्स से शादी कर ले। और शादी करने के तीन फायदे होंगे, एक तो दूसरी शादी का स्वाब मिलेगा, दूसरा फितना से बचने का स्वाब मिलेगा, तीसरा ज़ाहिर है एक खातून को आप उसकी ज़िंदगी को आसान करोगे। तो मर्द पर वाजिब है अपनी माँ की खिदमत और नर्स रखना, तुम पे वाजिब नहीं है। अब तुम्हारी मर्जी है कि तीसरा ऑप्शन भी बहुत अच्छा है, तुम्हारी खिदमत से बच जाएगी और नर्स की मौजूदगी में ये होगा कि पैसा भी ज़्यादा खर्च नहीं होगा, जो तनख्वाह शुरू में देगा एक दो माह, फिर तो उसने बीवी शादी के तौर पर कर लिया तो अब उसको वो संभाल लेगी, उसे पता भी होगा कि मैंने इसको संभालना है। तो अब ये तुम्हारी मर्जी, तुम समझदार हो, खूबसूरत हो, अक्लमंद हो, तुम्हारी अकल और दानिश जो कहती है, या तुम दूसरा कर लो तरीका या तीसरा कर लो। पहले में तुम आराम से अपनी ज़िंदगी, चूँकि तुम पे तो वाजिब ही नहीं है। तो खातिन हज़रात, उस औरत ने, हालांकि औरत के बारे में कई कुछ कहा जाता है, उसने कहा, या शेख, मैंने बतौर ख़ास गौर किया है, मेरे मियाँ की माँ मेरी माँ, उसकी खिदमत मेरी खिदमत, उसका दिन मेरा दिन, उसकी रात मेरी रात, मैं उसकी दिलो जान से खिदमत करूँगी और कभी उसको शिकवे का और शिकायत का मौका नहीं दूंगी। तो फजीला बीबी, कभी कभी जो अकल की बातें हैं यूं अगर सीधे कान पकड़ने से ना समझाई जा सकें तो फिर लोग यहाँ से पकड़ के भी समझाते हैं। वैसे आपको बात समझ आई कि नहीं है जी? अब आते हैं आपके सवालों की तरफ, और ये माशाल्लाह इतनी बड़ी तादाद में होते हैं और इनको देख के हम सब खुश होते हैं। यानी आप सोचिए, सवाल वहाँ होता है जहाँ बात समझ आ रही हो या समझने की एक एफर्ट हो।
یہ ہیں جی حذیفہ زاہد، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، عورت کو بھی اسٹرگل کرنا چاہیے، شادی کے بعد کوئی عزت نہیں ہو سکتی اگر عورت کا رشتہ اپنے میاں سے محبت کا اور کیئر کا نہ ہو. اگر میاں ہی ناراض ہو تو میاں کے آس پاس والے بھی کوئی عزت نہیں کرے گے. بیٹا میں تو اس سے بھی آگے ایک جملہ کہنا چاہوں گا، وہ در و دیوار اور وہ چھت اور وہ گھر بھی عزت نہیں کرتا. عزت اناؤنس نہیں ہوتی، اسپیکر پہ اعلان نہیں ہوتا. عزت ایک مدھر سی دھن ہوتی ہے، عزت ایک میٹھی سی سر ہوتی ہے جو آپ کے دل میں آپ کی روح کو بالکل ہرا بھرا کر دیتی ہے، اور آپ کو فیل ہوتا ہے کہ میرے لیے دوسرے کی آنکھ میں، میرے لیے دوسرے کے جملے میں، میرے لیے دوسرے کے ایون اس احساس میں جو چاہے آدھا کلو جلیبیاں لے کے آپ کے لیے آ جائے یا کوئی دہی بھلے لے کے آ جائے، پر اس لمحے وہ جو دینے کا انداز ہوتا ہے وہ آپ کو موہ لیتا ہے. اور آپ اس کے جواب میں کیا کرتے ہو، آپ کی آنکھ کیسے موو کرتی ہے، آپ کے لفظ کیسے موو کرتے ہیں. جس عورت کا منہ اور زبان اور جملے گلے سے اور شکوے سے ایک ہی لے آیا، ایک کھانا بھی شے ہے، اچھا آپ یہ کرو گے تو اگلی دفعہ وہ بھی نہیں آئے گی. اور اگر آپ جب بھی بے قدری کرو گے تو جواباً بے قدری پاؤ گے. وہ بے قدری وہ اپنے بھائی کو بتائے گا، بہن کو بتائے گا، ماں کو بتائے گا کہ یہ کی بیوہ سے لے کے آئے ہو، اس کو تو کسی چیز کا احساس ہی نہیں ہوتا. اچھا ہر بندے کا اپنا لائف سٹائل ہوتا ہے، اس کی اپنی پسند ہوتی ہے. لائک مردوں کو میٹھا پسند ہوتا ہے، عورتوں کو نمکین پسند ہوتا ہے. ممکن ہے کچھ عورتیں جن کو میٹھا پسند ہو. تو خود مجھے یہ سمجھنے میں وقت لگا، مطلب میں کوئی خوش ہوتا تو مٹھائی یا کیک، اب تو میں دونوں چیزیں نہیں کھاتا تو میں وہ لاتا تھا. میرے گھر میں میری ہے کوئی نمکین چیزیں، اسے کوئی جو باربیکیو اور اس طرح کی چیزیں پسند ہیں. تو آپ کو دھیرے دھیرے پھر اس سائڈ پہ ڈھلتے ہیں، اس مزاج میں، اور ان چیزوں کی قدر کرتے ہیں. پر یہ ون سائیڈڈ نہیں کبھی بھی ہوتا. اوکے جی، ہنا کہتے ہیں سر جی ماں کا نام لیتے ہیں تو آنکھوں میں آنسو کیوں آ جاتے ہیں؟ آپ اپنی ماں کے بارے میں ضرور پروگرام کیجیے گا، ان کی باتیں ضرور بتائیے گا. جی بیٹا بہت اچھا ہے، یہ انشاءاللہ کس روز اس پہ کرتے ہیں. عائشہ نے کہا کہ کسی کو کیسے اپنے دل سے نکالیں. بیٹا اگر تو وہ غیر ضروری ہے تو پھر تو پھونک مار کے نکال دیں. اگر وہ کبھی محبوب رہا ہے تو پھر تو تھوڑا کھدا ہوا ہوتا ہے، چونکہ جب بھی کوئی ہمارے دل میں آتا ہے، اور لڑکیوں نے تو دل کا دروازہ ویسے کھول کے رکھا ہوتا ہے، لڑکے عام طور پہ میرا خیال اس طرح نہیں کرتے، وہ تھوڑا کنڈی شنڈی لگا کے رکھتے ہیں اور پھر کنڈی کا کھڑکا وغیرہ وغیرہ والا. لیکن یہ کہ جس کو زندگی میں مستقل جگہ نہ دینی ہو، یہ جگہ تھرو پراپر چینل آئے گی. باقی کا ہر رشتہ چوری کا ہوتا ہے، اور چوری کے رشتے کو، چوری کے محبوب کو آپ چھپائیں گے، نکالیں گے کیسے اور رکھو گے کیسے؟ کہیں اس کا اظہار ہو گیا تو بے عزتی، اور اگر وہ چیٹ کر گیا، کیونکہ لڑکیوں کا یہ بھی تو معاملہ ہے کہ جس سے خود جان چھڑا لیتے ہیں اس کو بھی نہیں بھولتی، جس سے علیحدگی ہو جاتی ہے اس کو بھی نہیں بھولتی. انہیں اتنا شوق ہوتا ہے گاربیج اور کچرے کو جمع کر کے رکھنے کا، تو جب کچرا دل میں ہو تو پھر کسی اچھی چیز کی جگہ بھی نہیں بچتی. نور کہتی ہے سر میں پہلے بھی آپ کی ویڈیو دیکھتی تھی، لیکن جب سے میرے شوہر باہر گئے ہیں تو 3 سال سے مجھے آپ نے جینے کا موقع دیا ہے. مجھے اتنا حوصلہ ملتا ہے آپ کی ویڈیو سے، اور نہ صرف تنہائی کا خوف دور ہوتا ہے، دوری کی جو اذیت تکلیف ہے وہ بھی کم ہو جاتی ہے. نور نے بہت ساری دعائیں دی ہیں. بیٹا جی آپ کا بہت شکریہ، اللہ کرے آپ کی میاں آپ کو لے جائیں یا خود آ جائیں تاکہ آپ کی جو دوری ہے یہ بھی ختم ہو. شاہین نے پوچھا ہے کہ سر آپ کی کتابیں منگوانی ہیں، کہاں سے منگواؤں؟ بیٹا یہ اسلامی پبلیکیشن سے آپ رابطہ کر لیں، اور ان سے آپ منگوائیں گے تو آپ کو میری جو بڑوں والی ہے، چھوٹوں والی ساری کتابیں مل جائیں گی. آپ کو میں نمبر ان کا بتا دیتا ہوں. جو اسلامی پبلیکیشن جو میرے پبلشر ہیں ان کے پاس میری کچھ 7-8 کتابیں، باقی بھی ان سے کیا کریں تو منگوا دیتے ہیں. ان کا نمبر ہے 04235252501. یہ تو ہے ان کے آفس کا. ان کے ہمیں خیال جمعے کو چھٹی ہوتی ہے، باقی سارے ویک جو کھلے ہوتے ہیں. اور ان کے جو جی ایم صاحب ہیں ان کا نام ہے جاوید صاحب. 032149422120. ایک میسج کر دیں، کال کر دیں، تو جس شہر میں بھی آپ ہوئیں گے ساری کتابیں آپ کو یہ میری بھجوا دیں گے. اوکے جناب، اب دیجیے اجازت،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ.